अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आफ्टर लॉन्ग टाइम। मैं किसी रीजनिंग में नहीं जाऊंगा कि मैं काफ़ी अच्छे से प्रोग्राम क्यों नहीं किया। एक आजकल एक वेबसाइट उर्दू की मैंने बनाई है, उसे चलाने की कोशिश कर रहा हूँ। उसका नाम है pakistanpostusa.com। आप उसे वेब पे भी देख सकते हैं, गूगल पे जाके अगर आप टाइप करेंगे pakistanpostusa.com, और फेसबुक पर भी जाकर उसे देख सकते हैं। मौजू यकीनन पाकिस्तान है, मगर बहुत इंटायरली मैं डिफरेंट मौजू कहूँगा। लेकिन पहले मैं कुछ अपनी एक राय है उसका इजहार करूँगा कि मैं चीज़ों को कैसे देखता हूँ। अभी आपने ईरान को देखा कि जो कुछ भी हुआ 5 माह में, कि थॉट प्रोसेस तो ये था ना कि इसराइल और अमेरिका ने सोचा था कि हम जाएंगे और लीडरशिप को ख़त्म करेंगे, खेल ख़त्म हो जाएगा। हुआ क्या? सब कुछ उलट हो गया। वो ईरान, वो आयतुल्ला खामनेई कि जब जिंदा थे तो कंट्रोवर्शियल थे विद इन सोसाइटी, कि जो लोग भी गवर्न कर रहे होते हैं, इंतजामिया चला रहे होते हैं, तो उनसे सब तो खुश नहीं होते, चाहे कितने भी पॉपुलर हो। कि ब्रेड का अगर रेट बढ़ेगा, अंडे का रेट बढ़ेगा और पेट्रोल के दाम आसमान पे जाएंगे और रोटी कम पड़ जाएगी, तो कितना पॉपुलर लीडर हो उसे बुरा कहने लगते हैं लोग। पिछले साल जो वहाँ राइट्स हुए वो आप सबके सामने है। कितने लोग मरे मैं उस बहस में भी जाऊंगा, मगर पूरी सोसाइटी आपस में गुत्थम गुत्था थी और रजीम रोजाना कमजोर हो रहा था। मगर एक वाक़े ने पूरी कौम को यूनाइट कर दिया, और ऐसा यूनाइट किया कि नोट करें कि उनकी तदफीन के दिन उस करबला से लोग निकले एन इराक से, जिस वाक़े को 1300 साल से जाहिर हो चुके हैं। तारीख ने हमें यह सिखाया है कि आप फिजिकल वेपन से और तशद्दुद से जब कोई आवाज़ दबाने की कोशिश करते हैं तो असल में उस आवाज़ को दुआम बख्श रहे होते हैं, जिंदगी दे रहे होते हैं, और वो मजीद ताकतवर हो जाती है कि जब वो जिंदा था कोई भी, तो वो कंट्रोवर्शियल होता है कहीं ना कहीं, अपने रोज के कामों की वजह से, अपने नजरियात की वजह से। जब बंदा चला गया, बंदा कैद कर दिया गया, तो वो आम जिंदगी से तो आपने उसे काट दिया। ना वो ब्रेड की प्राइस तय करता है, ना अंडे की, ना आटे की, ना दाल की, ना चावल की, ना टमाटर की, ना आलू की, ना प्याज की। उस पर एक ही जोर होता लोगों का कि इसके साथ जुल्म हो रहा है, इसके साथ जुल्म किया गया है। तो ईरान मुत्तहद कर दिया गया कि जब लोग आपस में लड़ रहे होते हैं विद इन सोसाइटी, विद इन कहना चाहिए स्टेट, मगर बाहर से कोई आ जाए तो फौरन सब यूनाइट हो जाते हैं। अक्सर तारीख हमें यही बताती है कि उस पर लड़ना आपस में लग्जरी काउंट होने लगता है। तो वो बाद में अपनी लड़ाई बाद में देख लेंगे। अब ये ईरान कितने अरसे तक ऐसे जुड़ा रहेगा ये एक अलग कहानी है, मगर फौरी तौर पे अमेरिका ने और इसराइल ने ईरानी सोसाइटी को जोड़ दिया, एक कर दिया। कि मिसाल के तौर पे मेरे आपके किसी के बाप को कोई मारेगा, वो गलत सही की बहस अलग है, मगर मेरा बाप मारा गया है। ऐसे ही हम अपने पाकिस्तान में देखें, जिस जिस लीडर के साथ ज्यादती हुई वो जिंदा है। भुट्टो कितनी अजीम करप्शन के बावजूद, 18 साल की सिंध में करप्शन के बावजूद भुट्टो जिंदा है। पूरी कोशिश कर ली मारने की, भुट्टो नहीं मर सका। लियाकत अली खान को मारा, वो मर नहीं सके। फातिमा जिन्ना को जिस तरह मारा वो मर नहीं सकी। अयूब खान मर गया, ज़ियाउल हक मर गया, मुशर्रफ मर गया, और सारे ताले आजमा मरते चले जाएंगे।
عمران خان جب حکومت میں تھے تو ان کے اپنے لوگ یہ کہتے تھے کہ اگلے الیکشن میں 2 سیٹیں بھی نہیں ملیں گی، اور ایک بڑے چنک آف جو پارلیمنٹ ممبر تھے تحریک انصاف کے، وہ پر تول رہے تھے دوسری پارٹیوں میں جانے کا۔ پھر آپ نے دیکھا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو انڈر کر کے زندہ کر دیا، تابندہ کر دیا، اور کہنا چاہیے کہ ایک نئی زندگی دی پولیٹیکلی۔ لاکھ لوگ باہر نہیں نکل رہے، مگر لوگ جڑے ہوئے ہیں، لوگ اس موجود رجیم کے خلاف ہیں، اور یہ روزانہ ایسے کام کرتے ہیں جس سے مزید لوگ جڑتے ہیں ان کے خلاف، اس نظام کے خلاف۔ میں بہت ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کہ آج بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے، کہ آج ہی کے دن اتنا بہت بڑا بجلی کا ٹاور گرا دیا گیا کہ جو سبی سے ہب تک بجلی پرووائڈ کرتا تھا آبادی کو۔ 2 جگہ پر سیکورٹی فورسز سے لڑائی کی خبریں ہیں، جس میں سیکورٹی فورسز کو لوگ بھی مارے گئے اور یقیناً باغی بلوچ بھی مارے گئے۔ 20-22 سال ہو گئے لڑتے ہوئے کے پی کے میں، وہ دشمن جسے ہر 6 ماہ کے بعد بتایا جاتا ہے کہ ان کی مکمل کمر توڑ دی، مگر وہ برانڈ نیو کمر کے ساتھ پھر واپس آ جاتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ تشدد کا جواب میں تشدد کیا جائے گا، وہ امریکہ ہو، وہ اسرائیل ہو، وہ ایران ہو، وہ پاکستان ہو، وہ بھارت ہو، حل نہیں نکلے گا مسئلے کا۔ ہم انڈین آکوپائڈ کشمیر میں روز ہیومن وائلیشن کے الزامات لگاتے تھے کہ نیٹ بند ہے، الیکشن لوٹ لیے ہیں، آج اتنے کشمیری مار دیے ہیں، آج یہ ہو گیا ہے، مسجدیں گرا دی ہیں، آج فلانے مزار پہ حملہ ہو گیا ہے۔ آج سیم سب کچھ وہاں جو آزاد کشمیر جو پاکستان کی زیر انتظام ہے، سب کچھ وہی ہو رہا ہے، انٹرنیٹ 30 دن سے بند ہے، اور الیکشن لوٹنے کی تیاریاں مکمل ہے کہ سردار تنویر الیاس جب پارٹی چینج کرے تو سمجھ لیں کہ جس پارٹی میں وہ جا رہے ہیں اس پارٹی کو حصہ ملنے والا ہے۔ پھر کچھ لوگ پرماننٹ ہوتے ہیں نا، کہ ادھر سے ادھر جب وہ موو ہو رہے ہوتے ہیں تو سب کو پتا ہوتا ہے یہ کن کے لوگ ہیں، فیصل واوڈا ہوں اور تنویر الیاس ہوں، اور اس طرح کے وہ محمد علی درانی ہوں، درجنوں میرے ذہن میں نام ہے، صحافیوں میں بھی بڑے لوگ موجود ہیں جو طریقے سے کہتے ہیں کہ دیکھیں ان سے صلح کیے بغیر آپ آگے نہیں بڑھ سکتے، ان کا خوف بٹھاتے ہیں اور معاشرے کے نظام کا حصہ بناتے ہیں انہیں کہ دیکھیں ان کے بغیر آپ کام نہیں کر سکتے، آپ ان کے بغیر جی نہیں سکتے۔ مگر آپ یہ دیکھیں 1300 سال ہو گئے آج حسین کو، اور بڑے بڑے صحابہ بھی موجود ہیں، ان کی عظمت، ان کی شان اپنی جگہ، مگر جو توقیر حسین کو ملی وہ پوری دنیا میں آج ایک پولیٹیکل آئیڈیا بھی ہے، وہ ایک مذہبی آئیڈیا بھی ہے۔ آپ یہ دیکھیں، اس میں بتانے کی بات صرف یہ ہے کہ فزیکل ویپن سے آپ بندہ مار سکتے ہیں، آپ آئیڈیا ختم نہیں کر سکتے۔ تو حسین سے لے کے عمران خان تک چلے آئیے، عمران خان جیسے حسین وہ ایک بالکل الگ شان ہے، میں بالکل خدا نہ خواستہ اس طرح نہیں ملا رہا، مگر میں آپ کو اپنی بات سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ دنیا میں کہیں پر بھی دیکھ لیں، جہاں جہاں آئیڈیا کو ختم کرنے کے لیے بندے مارے گئے، فزیکل ویپن استعمال ہوا، اس میں ایک نئی روح پھونکی گئی، ایک نئی جان پھونکی گئی۔ اور اب امریکن تجزیہ نگار کہہ رہے ہیں نا کہ یہ آپ کی مسٹیک نہیں تھی، میں اس مسٹیک پر آؤں گا، یہ آپ کی مسٹیک نہیں تھی، اسٹریٹجک ایرر تھا، اسٹریٹجک بلنڈر تھا جو ایران پر حملہ کیا گیا، کہ ایک بکھرتی ہوئی سوسائٹی کو آپ نے انٹیکٹ کر دیا، اسے ایک پاور بنا دیا، اور وہ جتنا بڑا نیریٹو دے دیا گیا ہے ان کو، وہ تو خوشی سے جھوم رہے ہوں گے کہ ایک جان کے بدلے اور لوگ بھی گئے، مگر اصل جان تو آیت اللہ روح اللہ محترم جناب خامنہ ہی کی ہے۔ اب ان کے بیٹے اتنے ہی پاپولر ہیں جن کے بارے میں اسرائیل کہتا ہے کہ وہ ڈیتھ بیڈ پر ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ ان کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو اندازہ ہے کیا قرآن پڑے گا۔ اور ایرانیوں نے
सबके सामने साबित कर दिया। बहरहाल मैं आप आता हूं टॉपिक की तरफ। मैंने कॉलम भी लिखा उस पर, खबर भी दी कि अपना अमेरिकन पाकिस्तानी डॉक्टर फिजिशियन एसोसिएशन जो है उसका सालाना कन्वेंशन होता है। हमेशा से उस पर इल्जाम है कि वो इस्टेब्लिशमेंट की रखेल है, कहना चाहिए बाकायदा, और ये बनाई भी इस्टेब्लिशमेंट ने थी जियाउल हक के दौर में। कन्वेंशन होता है 49 कन्वेंशन था इस दफा ओरलैंडो फ्लोरिडा में, 4 रोज का। ये फर्स्ट वीकेंड ऑफ कहना चाहिए बेसिकली जुलाई, और ये 4 जुलाई कवर होता है उसमें। तो इस दफा 1 जुलाई को ये शुरू हुआ, वेडनेसडे को, और संडे को 5 जुलाई को खत्म हुआ। और ये साल बड़ा अहम भी था, और मैं उसकी मुबारकबाद भी दूंगा कि अमेरिका की तारीख के 250 साल आज़ादी के कंप्लीट हुए। और यहाँ जश्न में गर्मी की वजह से बहुत से जश्न नहीं हो सके। एक अचानक नॉर्थ ईस्ट में बहुत बड़ी गर्मी आ गई थी कि टेम्परेचर 42-43 तक चला गया था। खैर, वो कन्वेंशन हर साल होता है, और एक स्टेल कन्वेंशन है बिल्कुल, कि नाच गाना खाना और गैदरिंग, सोशलाइजेशन, एंड बहुत बड़ा एक बाजार जहाँ ज्वेलरी, कपड़े। मैं एक डॉक्टर ने, मेरे दोस्त भी हैं वो, उनकी वॉल से मैं एक आर्टिकल भी सुनाऊंगा कि जो उन्होंने उसका नक्शा खींचा है उस कन्वेंशन का, और जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ इस अपना की लीडरशिप की नाकामी, बिल्कुल जैसे ईरान ने हमला किया बिल्कुल वैसा ही हुआ उनके साथ। तो वह इस साल भी गाने से शुरू हुआ, वो गाने पे ही खत्म हुआ। तो इस दौरान एक कल्चरल शो भी किया गया। मतलब कल्चरल शो से मुराद ये नहीं कि रैंप पे कोई वॉक हो रही थी या फैशन शो, तो नो, जो है हमारा कल्चर है, हमारा कल्चर ही क्या है, रक्षा, चिंची, देगे, बिरयानी, हलीम और सज्जी और सिंधी बिरयानी और सीख कबाब, चपली कबाब, ये हमारा कल्चर है। एक अजरक, धोती, सर पे पगड़ी। ना हमारा कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कोई लेना देना है, ना साइंस टेक्नोलॉजी से कोई हमारा वास्ता है, ना मेडिकल साइंस में हमारा कोई कारनामा है। ये डॉक्टर बहुत बड़ा कारनामा है हमारा। 25 साल अमेरिका में रहते हैं और अपनी मेहनत से यहाँ है, लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं अक्सरियत में। इसका सबूत ये है कि जो मौजूद सदर है, बहुत ही करेजिंग कहानी है। उन्होंने प्राउडली, और बहुत खुशी की बात है, प्राउडली उन्होंने अपना कई कन्वेंशन में खिताब करते हुए बताया कि वो एक सिंगल मदर के 10 बहन भाइयों में शामिल एक बच्चा है। जो लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं वो समझ सकते हैं मुझ जैसे। और फिर सिंगल मदर, ये एक बिल्कुल ही अलग कुर्बानी की दास्तान होगी यकीनन, कि पाकिस्तान जैसे माशरे में एक खातून का 10 बच्चों के साथ जिंदा रहना और उसमें बाबर राव पैदा करना एक बहुत बड़ी मिरेकल स्टोरी मैं समझता हूँ। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला डॉक्टर बाबर राव को दिन दुगनी 4 चौगनी नहीं 1000 चौगनी कहना चाहिए, उन्हें तरक्की और खुशहाली दे, उनको सलामती दे, सेहत दे, इज्जत दे, और वो हमारी सोसाइटी के कहीं काम आ सके जो वो अभी तक नहीं आ सके। तो उस कल्चर शो में एक बहुत बड़ा कद्दे आदम से भी बड़ा फ्लैग लगाया गया, जिसमें अपनी रिनाउंड शख्सियात दिखाई गई। कायदे आजम से लेकर अल्लामा इकबाल, डॉक्टर कदीर खान, सादत हसन मंटो और इमरान खान की वो तस्वीर जो वर्ल्ड कप के हवाले से, उसमें कप तो नहीं था मगर बड़ी सी तस्वीर उनकी भी लगी हुई है, मगर उनका फेस डीफेस कर दिया गया। कैन यू बिलीव इट? अच्छा, फिर ये उज़्र लंग ये कहना कि गलती हो गई। मैं इस पे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, जो प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर बाबर राव, जो होस्ट कमेटी के चेयरमैन है डॉक्टर साजिद चौधरी, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस हवाले से एक झलक दिखाना चाहता हूं। सुबह सुबह ही वो पता चला है, मैंने देखा सोशल मीडिया पे कि देयर वाज अ बिग पोस्टर पिक्चर हीरोज ऑफ पाकिस्तान, और उसमें जितने भी पाकिस्तान के हीरोज हैं एक्चुअली उनको रिप्रेजेंट किया गया था। और वहां पे मुझे अभी मैंने देखा, पता चला कि जो इमरान खान की तस्वीर थी
उसका फेस somehow blurred, but everybody could recognize कि ये कौन बंदा है. तो that was I take the responsibility, overlook on my part. ये टोटली उसकी तरफ से, डेकोरेटर की तरफ से आया है. I have to check with her कि ये कैसे पिक्चर इस तरह की हुई. हमारी तरफ से किसी किस्म की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं थी, बल्कि देखा भी नहीं, किसी को पता भी नहीं चला. और चूंकि वो इतने सारे उसके ऊपर फेसेस थे कि एटलीस्ट आई कुड नॉट पे अटेंशन टू दैट अंटिल दे फाउंड आउट. और जो कंट्रोवर्सी क्रिएट की है उन्होंने, कि किसी ने जानबूझ के किया हो. एक्चुअली अगर आप सब लोग नोट करें, नमल यूनिवर्सिटी का यहाँ पे बूथ है लगा हुआ, उस पे इमरान खान की मल्टीपल पिक्चर्स आई हुई हैं. अगर हमने कहीं किसी ने रुकवाना होता तो वो उनको उन पिक्चर को रुकवाता. ये देखें आप जाके, बिल्कुल क्लियर पिक्चर. तस्वीरें लगी नहीं, लेकिन मैं वही कह रहा हूँ ना कि दैट वाज पार्ट ओवरलुक ऑन द पार्ट, बिकॉज ये आया डेकोरेटर की तरफ से, तो उसमें कोई नोटिस नहीं कर पाया कि ये फेस को उसको ब्लर किया, अनलेस के पीपल दे पॉइंटेड आउट. तो किसने पास किया उसको? डेकोरेशन पीस जो है उसने पास किया. अब ये कि एक हमारी एक डेकोरेशन कमेटी थी, उसमें उन्होंने हर चीज उन्होंने जाके नहीं देखी. दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, एक्चुअली नॉट इवन कमेटी, आई टेक द रिस्पांसिबिलिटी कि इट वाज ओवरलुक ऑन आवर पार्ट. एग्जैक्टली. जो बात अभी ये हुई इमरान खान की तस्वीर को क्या हुआ, मैंने ऑनेस्टली सुबह तक नहीं देखा और मैंने काफी कल वहां फिरा मैं, बट somehow I missed that poster, but it's an honest oversight or mistake by decoration committee. People who know me, Imran was our prime minister and very honorable prime minister, so we, apna people like him a lot and I carry all my membership views. तो वो ओवरसाइट हो गई, और कोई भी प्राइम मिनिस्टर ऐसा नहीं होना चाहिए, कोई भी फेमस आदमी हो, कायदे आजम और whoever. तो इसलिए ये जो है ना ओवरसाइट होगी एंड वी आर सॉरी फॉर दैट, बट वो इंटेंशनल. इनके चेहरों से, इनके लफ्जों की अदायगी से आपको कहीं लगता है कि ये कहीं शर्मिंदा है, कोई एम्बैरसमेंट है और वाकई गलती हो गई थी, और जो इन पे इल्जामात हैं रजीम पर और जो कहानियां हैं उसकी रोशनी में जो जानने वाले उन सबको पता है कि ये मिस्टेक नहीं थी, ये स्ट्रेटेजिक ब्लेंडर था जो अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमला करके उनके फादर ऑफ द नेशन कहेंगे हम उसे, कि रूहुल्लाह आयतुल्लाह अली खामनाई को मार दिया और उन्हें मुत्तहद कर दिया. ये बिल्कुल वैसा ही वाकया था. उस पर बड़े लोगों ने मरम्मत भी की है, मगर जो असल बात है, जो मैं यहाँ कहना चाहता हूँ, अभी मैं वो आर्टिकल भी आपको सुनाऊंगा. आप समझते हैं कि पाकिस्तान जैसे मुल्कों में जहाँ ताकत, जुल्म, जबर और फिजिकल तशद्दुद जो है आम हो और इंटरनेशनल कम्युनिटी अपने कामों में मसरूफ हो, अपने लिए इस्तेमाल कर रही हो, उसे ये भी पता चल गया हो कि इन्होंने मानना सुधरना नहीं है, तो अपने ही काम करेंगे ना, तो वहां पर कोई बोल सकता है? ये वो लोग हैं जो अमेरिका में 40-40 साल से रहते हैं और अपने मुंह से बताते हैं कि किस क्लास से आए हैं और इस मुल्क में रहकर यहाँ की सोशो पॉलिटिकल नॉर्म्स नहीं सीख सके, यहाँ की कानून, इंसाफ, जमहूरियत, पार्लियामेंट, आइन, उससे इन्होंने कोई लर्निंग नहीं ली. और ये बातें बहुत सारे लोग करते हैं, मैं भी अक्सर करता रहता हूँ कि शायद हमें कभी कोई तब्दीली आए, मगर जिस तरह पाकिस्तान में गुर्बत के साथ, बद इंतजामी के साथ तशद्दुद बढ़ रहा है ना, कि आप देखें 3-3 साल की बच्चियों के साथ इज्तिमाई ज्यादतियाँ हो रही हैं. मैं उस ज्यादती की तरफ नहीं जाऊंगा, डार्क फैमिली की, वो मेरा मौजूद नहीं है इस वक्त, और उस क्लास में ये काम किस तरह से होते हैं सबको पता है कि साग डार के नवाज से 22 साल के उनके लिए लिखा जा रहा है, वो बहुत बड़े कारोबारी हैं. 22 साल का बच्चा कारोबारी होता है, और वो भी क्रिप्टो करेंसी. ये इस खानदान का सबका मुश्तरका कारोबार है, इस वक्त पूरी स्टेट का ही कारोबार है, और अमेरिका से ताल्लुकात में क्रिप्टो का बहुत बड़ा हाथ है. बस इससे ज्यादा नहीं कहना चाहता मैं. ये जब फील्ड मार्शल बैजा हो रही है, इसमें क्रिप्टो का बहुत बड़ा कमाल है. तो जब फील्ड मार्शल से लेकर नीचे तक हैं तो नवासे, पोते, पोतियां, उनके लिए तो फिर ये कहना चाहिए कि सोने की चिड़िया वाली बात हो गई ना. तो बहरहाल उन्होंने वो डिफेस किया, और साथ में प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने देख लिया कि वो कितने आराम से कह रहे हैं कि गलती हो गई. और जिस तरह माजरत की बाबर राव साहब ने कि सॉरी फॉर दैट,
اور جو ہوسٹ کمیٹی کے چیئرمین جو اصل ذمہ دار ہیں وہ کہ اخلاقی طور پہ تو وہی ذمہ دار ہے بابر راؤ، مگر جن کے ہاتھوں سب کچھ ہوا یہ سارا کچھ، وہ کتنے نارمل ہے، کوئی امبیرسمنٹ، کوئی ان کو خجالت، کوئی شرم، کوئی لحاظ کہیں نظر آتا ہے آپ کو؟ کیا ہو گیا؟ یہ سب کچھ پرپسلی ہوا اور یہ کروایا گیا، کیونکہ یہاں رہنے کے ساتھ لوئر مڈل کلاس کے لوگ ہیں ہمیں وہاں پروٹوکول چاہیے، وہاں ہمیں آنیاں جانیاں دکھانی ہے۔ پیسہ تو بابر راؤ نے بہت کما لیا ہے، یہاں راجیو چودھری نے کما لیا ہوگا اور سینکڑوں لوگوں نے کما لیا ہے، مگر یہاں سوسائٹی میں آپ کے پیسے کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ آپ اکثر پڑھتے ہوں گے، سنتے ہوں گے، ویڈیو دیکھتے ہوں گے کہ ایلان مسک ہو یا مارک زکربرگ ہو یا وارن بوفے ہو، وہ میک ڈونلڈ کی لائن میں کھڑے ہوئے برگر کھا رہے ہیں، کہیں ریسٹورینٹ میں بیٹھے ہیں، جین پہنے ہوئے، ٹی شرٹ پہنے ہوئے۔ ہم پاکستانیوں کا، ساؤتھ ایشین کا بلکہ پاکستانیوں کا زیادہ ہے جو میں نے نوٹ کیا، انڈین بھی کافی سادے ہیں اس معاملے میں۔ ہماری جیب میں پیسے اور پروٹوکول نہ ہو، ڈالا پیچھے نہ ہو، ہم ایئرپورٹ پہ اترے تو امیگریشن کی اسپیشل ڈیسک پہ نہ لے جایا جائے، ہمارا پاسپورٹ کوئی دوسرا لے کر نہ جائے اور وہ ٹھپا لگوا کے لائے اور ہم باہر نکل کے کہ میں تو آرام سے سائٹ پہ ہو گیا تھا، لوگ آئے اور سارا کچھ کر دیا، بس اللہ کا احسان ہے، مولا کا کرم ہے۔ مولا کو یاد رکھتے ہیں، کرم کا ذکر کرتے ہیں، مگر بتا یہ ہوتے ہیں کہ میں کتنا پاورفل آدمی ہوں۔ تو یہ پروٹوکول نے اس ملک میں رہ کے جب ہمیں جبر، ظلم اور تشدد کے ساتھ جوڑ رکھا ہے، تو پاکستان میں آپ امید کرتے ہیں پھر اسی تنظیم میں کہا جاتا ہے 5,000 ممبر میں 4,000 سے زیادہ جو ہے پی ٹی آئی کلیم کرتی ہے کہ ہمارے لوگ ہیں، ہمارے سپورٹر ہیں، اور یہ درست ہے کہ ڈاکٹروں کی نہیں سب سے زیادہ لاسٹ 4 ایئر میں 9 مئی کے بعد اسپیشلی کہنا چاہیے کہ کانگریس میں، سینٹ میں، ہیومن رائٹس کی ایسوسیشن میں سب جگہ جو شور ڈالا ان ڈاکٹر نے ڈالا، پاک پیک کے نام سے ڈالا ہو، مختلف اور ناموں سے ڈالا ہو، میں پرسنل لیول پہ لوگوں کو جانتا ہوں، مگر آپ یہ دیکھیں کہ 4,000 ممبر ہیں، اتنا بڑا واقعہ ہو گیا کہ ایک ریناؤنڈ ترین شخص، میرے دیکھنے والے سننے والوں سب کو پتا ہے کہ میں عمران خان کی کا سیاسی نظریاتی حامی نہیں ہوں، اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ ایک اچھے عوامی لیڈر ہے۔ 3.5 سال کی کہانی میں شروع نہیں کروں گا، مگر میں نے کہا نا کہ آج وہ پاکستان کا دل ہے، وہ پاکستان کا دماغ ہے کہ جب زبردستی کریں گے تو لوگ ان سے جڑتے ہیں، جن سے زیادتی ہوتی ہے، جن کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، انہوں نے غلطیاں کیا کی تھی وہ چھپ جاتی ہیں۔ جب تک عمران خان رہا نہیں ہوتے، وہ ایک بار اقتدار میں نہیں آتے، سچائی سامنے نہیں آئے گی۔ ہو سکتا ہے میں غلط ثابت ہو جاؤں، میں معافی مانگ لوں گا، ہو سکتا ہے میری بات درست نکل آئے اور جو عوام کا جوش ولولہ ہے وہ ٹھنڈا ہو جائے، مگر طاقت کے زور سے جب تک کام ہوتا رہے گا کچھ نہیں ہوگا۔ تو اپنا میں بھی یہی حرکت کی، اور جو پہلے ہی ماشاءاللہ کیا رسپیکٹ تھی، وہ اپنی جگہ، اس پہ بحث نہیں کریں گے، جو رہی صحیح تھی وہ بھی ختم کر لی، اور پھر جس طرح سے اس واقعے کو نظر انداز کیا گیا، مگر میں کہنا ہی چاہتا ہوں کہ اگر 4,000 ممبر ہیں، اگر یہ یونائٹ ہوتے اور یہ واقعی نظریاتی لوگ ہوتے تو یہ بابر راؤ صدر رہ سکتے تھے اتنے بڑے سنگین واقعے کے بعد، یا ہوسٹ کمیٹی کے چیئرمین ہیں وہ نارمل گھوم سکتے تھے وہاں پر، جس انداز سے وہ بے پرواہی سے پریس کانفرنس میں، جب پریس کانفرنس بھی سن لیں، اس پریس کانفرنس میں جو بطور صحافی بیٹھے تھے ان میں سے باقاعدہ صحافی تو شاید کوئی ایک بھی نہیں تھا، سب بڑے بڑے ملٹی نیشنل میڈیا کے سیئر بیٹھے ہوئے تھے جو پیڈ پروگرامنگ کے لیے اکثریت گئی ہوئی تھی۔ میں اب یہ کمنٹ پڑھ کے سناؤں گا تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں۔ بات یہ ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں نا پاکستان کے لوگ باہر نہیں نکلتے، وہاں پی ٹی آئی اتنے بڑے تعداد میں ہے تو لاکھ لوگ لے کے نکلے ہر شہر سے، تو ابھی یہ رجیم فارغ ہو جائے گا، وہ بیچارے تو روٹیوں کو ترس رہے ہیں، ڈنڈا بھی ہے اور
घरों में भी घुस जाते हैं, बहन बेटियों पे भी हाथ डाल देते हैं, लाश भी नालों से मिल जाती है। इनको क्या प्रॉब्लम है? ये जो 25,000 यहाँ रहते हैं या 5,000 ये मेंबरशिप है, ये प्रोटोकॉल की आदतें हैं। हमें वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लिवरेज चाहिए, हमें प्रिविलेज क्लास का हिस्सा बनना है। मैंने जैसे पहले कहा कि डाले चले, हमें खुसूसी प्रोटोकॉल मिले, हमारे बड़े लोगों से मुलाकातें हों, हमारी तस्वीरें खींचे। इस रोशनी में सारे मामले को देखें। अब आपको एक आर्टिकल सुनाना चाहता हूँ। दोस्त है मेरे, डॉक्टर सुहेल चीमा, साइकाट्रिस्ट है, ये सिंध मेडिकल कॉलेज से, कराची से इनका ताल्लुक है। ये अपना में 12-14 साल के बाद फिर मेंबरशिप ली है कि किसी खास कैंडिडेट को जिताना है। और जीत हार पे मुझे याद आया कि अपना में जो इलेक्शन होने जा रहे हैं उसमें मैं एक ही जुमला कहूँगा कि देखना ही है अगले इलेक्शन के रिजल्ट में कि तलहा सिद्दीकी ज़्यादा वोटों से हारते हैं कि लुबना नदीम ज़्यादा वोटों से हारती है। बस ये मेरा ये जुमला याद रखिएगा। अब मैं आपको वो आर्टिकल सुनाना चाहता हूँ। मैं उर्दू जर्नलिस्ट हूँ, अमेरिका में 40 साल अब हो गए मुझे यहाँ रहते हुए, मगर अंग्रेजी पढ़ने की कोई बहुत आदत नहीं है, तो मजाक उड़ाने की मेरी ज़रूरत नहीं होगी। मैं ज़रा इसको निकाल लूँ। ये मेरा नाम बताया उनका, डॉक्टर सुहेल चीमा है। ये उनका ये 12 घंटे पहले उन्होंने ये आर्टिकल लगाया है। दिस ईयर आई अटेंडेड द अपना एसोसिएशन ऑफ फिजिशियन ऑफ पाकिस्तान रीजन ऑफ नॉर्थ अमेरिका convention after almost 12 years. Honestly, the entire event was a huge disappointment and incredibly disorganized. The management seemed clueless, as if they had no idea what they were doing. It felt like the primary purpose of the convention was simply to sell women's clothing, which has clearly become a massive money-making venture. Hundreds of vendors came from all over, and women were buying clothes ranging from 300 to 3,000 as if they were giving them away for free. समझ में आया कि छीना झपटी पड़ी हुई थी। 3,000 से 300 से 3,000 तक का सूट था। और छीना झपटी का मतलब ये कि छीना झपटी है ना कि मिल जाए। इस पर बड़े वाकयात भी मुझे लोगों ने सुनाए। कुछ 400-500 वेंडर बिठाते, 400-500 तो नहीं होंगे, कुछ 300 सवा 300 के करीब होंगे, और पाकिस्तान भर से भी आते हैं, तफरी के नाम पे भी आ जाते हैं, और स्टॉल के बहाने तफरी भी हो जाती है, प्रमोशन भी हो जाती है। On the political front, the leadership made a major blunder. They displayed a poster featuring top Pakistani personalities, but when it came to Imran Khan's picture, they intentionally defaced it. First of all, if you are afraid of a backlash from the Pakistani establishment, you shouldn't put his picture up at all. But if you do choose to include it, you should show some basic respect and dignity for a national figure, regardless of any political differences. When did Apna become a multi mouthpiece of the Pakistani establishment? Always, I suppose. I spoke to many Apna members about this, and even ये एक मिनट जनाब ये वो चला जाता है, and even Imran Khan critics were unhappy, openly slamming the leadership behavior. Apna is the largest Pakistani platform in North America, representing roughly 25,000 doctors in the US living in a democratic values, so that people back in Pakistan can look up to us. Instead, we are setting the wrong precedent. I hope the Apna leadership corrects its course and aligns itself with a
democratic path rather than a non-democratic one. اب میں اس پر آپ کو کچھ دو تین کمنٹس سنا دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں there is a no right and wrong candidate. Once they become the president, they all sell their soul to the power without knowing they have more power and they are the power. What a unfortunate story. پھر وہ کہتے ہیں the event is good for people to meet old friends, women shopping, but other than that, the leadership has no capability to think big or realize the potential to come out with something bigger. Their goal is take petty favor from the ruling class, give interviews to desi channels, and the biggest irony is these channels take money for these interviews from self-deprived attention seeker people. اس سے زیادہ اور کچھ سناؤں آپ کو؟ اس میں بہت کچھ ہے. اور جو ہم برسوں سے بات کرتے ہیں، یہ پہلا آدمی ہے جو کھل کے بولا ہے. مجھے 17 لوگوں نے آلموسٹ ایسے ہی میسیجز کیے ہیں اور یہ کہا ہے کہ جیسے خواجہ آصف بے شرمی بے حیائی سے اس وقت کشمیریوں کی مخالفت کر رہا ہے، ایگزیکٹلی ڈاکٹر بابر راؤ اور ڈاکٹر ساجد چودھری نے کیا ہے. مگر میں کہتا ہوں کہ اس سے زیادہ بد کرداری جو ہے پی ٹی آئی نے دکھائی ہے کہ اگر یہ واقعی خان کے چاہنے والے ہوتے، اس کے فلاسفیکل تھاٹ سے نتی ہوتے، یہ ممکن نہیں تھا کہ ڈاکٹر بابر راؤ اپنی سیٹ پہ رہ سکتے اور ڈاکٹر ساجد چودھری ہاتھ جوڑ کے معافی نہ مانگتے. مگر جب چندہ لینے کے لیے آپ ایکٹیو ہوں اور پارٹی چلانے کے لیے نہ ہوں اور 2 دن کے بعد آپ مذمتی بیان دیں، میں نام لے کے کہہ رہا ہوں جناب سجاد برقی صاحب، کہ چندے کے لیے تو پورے امریکہ میں بھاگے پھرتے ہیں، نمل کے اور شوکت خانم کے، مگر پارٹی کا یہاں جو حشر کیا اور وہ کس طرح کے لیڈر ہیں وہ ہمیں بہت اچھے سے پتہ ہے. جب وہ ہار جاتے ہیں، کمزور پڑ جاتے ہیں تو وہ بھاگ جاتے ہیں، وہ کھڑے نہیں ہوتے. ان کی یہ سٹوری بہت پرانی ہے. مذمت کرنے کے لیے تو ہر وقت کوئی بھی تیار ہو سکتا ہے. وہاں شہباز گل بھی تھے، موہت پیرزادہ بھی، پوری لیڈرشپ تھی نا. گیدر ہونے میں کتنی دیر لگتی؟ اگر ایک مظاہرہ ہی کر دیتے پرمٹ لے کے باہر، 1000 ڈاکٹر 4000 دعویٰ کرتے ہیں نا اور اپنے فیملی بلا لیتے، یہ بھاگ جاتے. یہ ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتے اور ان سے سچ بھی کھلوایا جا سکتا. میں پورے یقین سے کہتا ہوں یہ جان بوجھ کے کیا گیا، ٹیز کرنے کے لیے کیا گیا. مگر ذہن میں رکھیں، یہ جتنا ٹیز کریں گے، جتنا تشدد کریں گے ذہنی اور فزیکلی، یہ اتنی شکست ہوتی جائے گی اسٹیبلشمنٹ کی بھی، ان سے جڑے لوگوں کی بھی، ان کے نظریے کی بھی. اور وہ نظریہ فلورش کرے گا جو مظلوم ہوگا، جو مجبور ہوگا اور جس سے لوگ جڑے ہوں گے اور لوگ اس سے جڑتے جائیں گے. وہ حسین ہوں، وہ ذوالفقار علی بھٹو ہوں، وہ عمر بن عبدالعزیز ہوں، وہ منصور حلاج ہوں، وہ عمران خان ہوں، وہ فاطمہ جناح ہوں، وہ کوئی ہوں، جس کا جتنا بڑا مرتبہ ہے اس اعتبار سے دنیا ان کے ساتھ ہے. آپ یہ دیکھیں کہ شیعت اسلام تیزی سے پھیل رہا ہے، ان کا پولیٹیکل آئیڈیا بھی بڑا ہو رہا ہے، اور امریکہ نے اور اسرائیل نے بہت بڑے پیمانے پر ایران کو متحد نہیں کیا، خطے کی بڑی قوت بنا دیا. ایسی آپ کے ملک میں عمران خان اس وقت تک ہوا ہے، ان کے لیے ڈرانا خواب ہے جب تک عمران خان جیل میں ہے اور ریئل فیئر فری الیکشن نہیں ہوتا، وہ اقتدار میں نہیں آتا. ان کی راتوں کی نیندیں حرام ہوتی رہیں گی. آج کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.